यूट्यूब चैनल मिनहाज अवान टेक के नाम पे न्यू यूट्यूब चैनल क्रिएट किया है। पहले वाला चैनल यूट्यूब को पूरी सिचुएशन पूरी आपको तफसीलात के साथ बताऊंगा कि वह और किन वजह मेरा चैनल पूरी तफसील के साथ बताना है। मेरी पहली वीडियो है, मेरी वीडियो को पूरा सुन के जाना। गलतियों की वजह से यूट्यूब चैनल ख़त्म हो गया है। अभी बावजूद उन्होंने कोई आज मैं आपको बताने वाला गलतियाँ की हैं। प्लीज़ अपने चैनल को बिल्कुल सेव कर लें और बचा लें। अगर आप अपने YouTube चैनल पर प्रॉपर वर्क करना चाहते हैं, आप कुछ बनना चाहते हैं, व्लॉगर बनना चाहते हैं, इन्फॉर्मेशन वीडियो देते हैं, बिजनेस आईडी पे देते हैं, बहुत यानी बताने में मेरी वीडियो के साथ जुड़े रहना, एंड तक जुड़े रहना। लेकिन आज आपको बहुत तफसीलात के साथ बताने वाला हूँ, लेकिन मेरी बातें मुकम्मल सुन के जाना। वीडियो स्किप करने से दफ़ा इस वीडियो को देख लेना क्या आप ये गलतियाँ कर रहे हैं जो मैं कर रहा था। और मेरे 537 सब्सक्राइबर को कम नहीं है। 2.5-3 साल से यानी कि मेरा YouTube चैनल क्रिएट किया हुआ था, लेकिन मैंने 237 सब्सक्राइबर थे और मैंने जिन वजूहात की बिना पर जो गलतियां मैंने की हैं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि मेरी पूरी इस वीडियो को सुनना और ध्यान से सुनना, और पूरी इस वीडियो को अगर अच्छी लगे तो लाइक भी कर देना और कमेंट्स में लाजमी अपनी राय का इजहार करना कि वाकई यार हम तो ऐसा कर रहे हैं। अगर ऐसा कर रहे हैं तो आपका चैनल भी रिमूव हो सकता है। ऐसे रूल सख्त आ गए हैं। मैं आज आपको बता रहा हूँ कि कितने माशाल्लाह मायनाज हमारे पाकिस्तान में यूट्यूबर्स हैं। अच्छे आपको टिप भी देते हैं, इन्फॉर्मेशन भी देते हैं, टिप्स भी देते हैं। लेकिन मैं आज आपको बता रहा हूँ कि अंदर वाली बात कोई भी नहीं शेयर करता, अंदर वाली कुछ हासिल करने होते हैं। आज आपको बताने वाला हूं कि खुदा के लिए अगर सिक्योर करना चाहते हैं, बचाना अपने YouTube चैनल को बचाना चाहते हैं, तो प्लीज़ इन वजूहात की बिना पर अपने YouTube चैनल को सिक्योर कर लें और बचा लें, नहीं तो आपका भी कल नुकसान हो सकता है। ये तो मेरा मोनेटाइज नहीं होता। मोनेटाइज के करीब ही 37 सब्सक्राइबर थे। आए दिन अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह मेरे सब्सक्राइबर बढ़ रहे थे। तो बस मेरी अपनी गलतियों की वजह से जो मैंने गलती की, और एक वीडियो की गलती की वजह से, एक गलती की वीडियो से मैंने यकीन करो कितना नुकसान उठाया है कि मैंने गुजर चुके हैं। यकीन करें कि मेरे अंदर वो खाना खाता हूँ मैं, यानी झूठ बोल रहा हूँ, मैं खाना भी खाता हूँ, लेकिन यकीन करें जिस तरह दिल से काम करता था वो दिल नहीं, अभी दिल भर गया है। यकीन करें तो क्या काम करना है यार, जब एक इंसान को उस टाइम पे यानी कि उसको एक मेहनत ही ज़ाया हो जाए, पूरी मेहनत ज़ाया। आपको पता है जब इंसान की फसल पक रही हो, ठीक है, या पक चुकी हो, अल्लाह ना करे उस पर ओले पड़ जाएँ, या अल्लाह ना करे कोई ऐसी आफत आ जाए, नुकसान हो जाए, कितना नुकसान होता है। हमारी भी ये YouTube चैनल पर फसल ही थी ना, हम इसी पे अब बीज बो हुआ था कि चलो यार इस पे एक ना एक दिन हम भी इंशाल्लाह ज़रूर अर्निंग करेंगे और फसल उठाएंगे। लेकिन हमारे नज़र नहीं था। चलो कोई बात नहीं, हर काम में अल्लाह पाक की तरफ से बेहतरी होती है। क्या पता वो चैनल इतने जल्दी ग्रो नहीं कर सका, लेकिन क्या पता अल्लाह पाक की ज़ात इस चैनल में जो मैंने YouTube चैनल क्रिएट किया, क्या पता अल्लाह पाक की ज़ात इस चैनल को बहुत जल्द ग्रो कर दे और बहुत जल्द मोनेटाइज। लेकिन ये आप दोस्तों ने लाजमी मेरी हेल्प करनी है और मेरे हौसले को बुलंद करना है। जिस तरह गलतियां, मैं आज वीडियो थोड़ी सी लंबी इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको बताऊँ, यानी कि हर चीज़ आपको बताऊँ कि जिन गलतियों की वजह से मेरा YouTube चैनल रिमूव हुआ है और सिक्योर भी किया हुआ था, ठीक है, Gmail ID भी किया हुआ था, इस पर यानी सिक्योर किया हुआ था उसकी सेटिंग। लेकिन आपको पता है कि जब गलती करोगे ना, जब कमेंट्री गाइडलाइन की गलती करोगे, खिलाफ वर्जी करोगे, तो आपको YouTube चैनल जितनी मर्जी आपका मोनेटाइज होता, ये तो मेरा मोनेटाइज है ना, तो कितना नुकसान होता। लेकिन मैं तो अर्निंग भी नहीं कर रहा था। आपको जो लोग कहते हैं ना कि भाई आप इस तरह की वीडियो बना रहे हो, अपना कंटेंट बना लो, अपना कंटेंट बना, अगर वो आपकी मर्जी है। किचन पे हमारी जो खबर बहनें हैं, अगर वो ख़वातीन बहनें अगर अपने चैनल पे काम करती हैं, बिलती हैं, जो भी करती हैं, लेकिन अपने YouTube चैनल को सिक्योर करने के लिए जो मैंने गलतियां की हैं, प्लीज़ मेरा कंटेंट यानी कि मैं काफ़ी अरसे से पहले कभी इधर किया था, कभी उधर की वीडियो लगाता। प्रॉब्लम ये हो रही थी कि मैं यार इस पर व्यूज़ का ज़्यादा आते हैं, चलो मैं इस पर बनाता हूँ। ये गलतियाँ हैं हमारी। इस पर वर्क करता, एक चीज़ पर मैं काम करता तो मेरा आज YouTube चैनल रिमूव ना होता। मैंने अपनी गलती की वजह से, एक बंदे की वजह से, उसकी वीडियो की मैंने वो ट्रिक लगाया है। ट्रिक खुदा के लिए ट्रिक ना लगाएं, टिप्स पे काम करें। जो लोग आपको झूठ बोल रहे हैं कि भाई ये ट्रिक लगाओ तो आप कामयाब हो जाओगे, ये ट्रिक लगाओ, वो सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ हासिल करने के लिए कर रहे हैं। आप अपने YouTube चैनल पर अगर काम करना चाहते हैं, प्रॉपर काम करना चाहते हैं, तो अपने आप को यानी कि अपने YouTube चैनल को सिक्योर करने के लिए खुदा के लिए अपना ऐसा नुकसान मत करें, ठीक है। जिस तरह वो कहते हैं कि हमारे ये टिप्स लगाएं तो आपके सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, वॉच टाइम बढ़ेगा, कुछ भी नहीं होता। आप अपना ओरिजिनल कंटेंट बनाएं। अगर फेस नहीं लेके आना चाहते तो वॉइस में बनाएं,
ایسے پلیٹ فارم ہے کہ آپ ہر طرح کے پلیٹ فارم سے ویڈیو یوٹیوب چینل پہ کام کرنے کے. لیکن پلیز اگر آپ اپنا فیس سکتے ہیں, کام کرنا چاہتے ہیں, تو پلیز کسی کا کانٹینٹ اپنی ویڈیو میں مت لے کے آئیں. اور دوسری جو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ کاپی پیسٹ کرو, کاپی پیسٹ آپ کرو گے تو آپ یہ کرو, سیٹنگ کرو تو آپ شارٹ لگاؤ گے, شارٹ ویڈیو آپ کا. میں آپ کو کلیئر کٹ بتا رہا ہوں, کلیئر کٹ. شارٹ ویڈیو پہ یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ 15 سیکنڈ کی ویڈیو شارٹ سیکنڈ ہوتی ہے, اس پہ اسٹرائک نہیں آتا. اس پہ میں آج آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں, میرا اسٹرائک آیا ہے. 3 ویڈیو پہ میرے اسٹرائک آیا جو میں نے کاپی پیسٹ لگائے ہیں. ایک میری ویڈیو کاپی پیسٹ تھی, اس کی وجہ سے میں نے کاپی رائٹ, وہ میں نے غلطی, میں نے کہا ٹھیک ہے نیکسٹ نہیں ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم اس ویڈیو کو فوراً ڈیلیٹ کرتے ہیں, واچ ٹائم نیچے گر جاتا ہے, سبسکرائبر نیچے گر جاتے ہیں. یہ چیز تو ہم دیکھتے نہیں ہیں کہ ہمارا کیا نقصان ہو رہا ہے. آپ اپنا اوریجنل کانٹینٹ بنائیں. آج آپ کو بہت اچھا مشورہ دے رہا ہوں, بہت ہی زبردست مشورہ دے رہا ہوں. انشاءاللہ ابھی میں نے اپنا یوٹیوب چینل نیو کریٹ کر لیا ہے منہاج اوان ٹیک کے نام پہ. تو انشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آنے کو بہت ریئل انفارمیشن میں جس پہ ورک کر رہا ہوں. الحمدللہ انشاءاللہ اس پہ آپ ریئل بات لے کے اس کا کام کرو یار. اپنا کانٹینٹ رکھو, اوریجنل ایک کانٹینٹ رکھو. ٹیک پہ بنانی ہے, انفارمیشن بنانی ہے, ولاگ پہ بنانی ہے, ایک کانٹینٹ رکھو. 10 15 ویڈیو بنا دو, ٹھیک ہے. پھر دیکھنا کہ آپ کے ویوز بھی بڑھیں گے, آپ کے سبسکرائبر بھی بڑھیں گے, آپ کا واچ ٹائم بھی بڑھے گا, اور آپ کا مونیٹائز بھی ہو جائے گا. لیکن میں نے جتنی بھی یوٹیوب چینل آج کریٹ کیا ہے میری طرح, جس طرح میرا پہلے چینل ریموو ہو گیا ہے, نقصان ہوا ہے, وہ پورا نہیں ہو سکتا. 537 سبسکرائبر کم نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن میں نے بہت نقصان اٹھایا ہے صرف اپنی غلطی کی وجہ سے. کسی پہ گلہ مت کرنا ہے کہ بھائی یوٹیوب نے بتایا ہوئے پالیسیز, ہم ان کی جو رولز ہیں, پالیسیز ہیں, ہم اس کو ریڈ نہیں کرتے, پڑھتے نہیں ہیں, واچ نہیں دیکھتے ہیں. پھر ہم بعد میں پچھتاتے ہیں یار کاش ہم نے ایسا نہ کیا ہوتا. آپ نے ایسا نہ کرنا, خدا کے لیے آپ ایسا نہ کرنا, نہیں تو آپ کو بھی نقصان ہوگا. اور نیکسٹ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ اچھی ویڈیو آپ کے لیے, ٹیک کی ویڈیو لے کے, انفارمیشن ویڈیو آپ کے لیے لے کے آ رہا ہوں. تو آپ سے ریکویسٹ ہے میرے یوٹیوب چینل کو لازمی منہاج اوان ٹیک کے نام پہ یوٹیوب چینل, اس کو لازمی سبسکرائب کرنا, بیل آئیکن کو لازمی کلک کر لینا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس پہنچ جائے. امید ہے انشاءاللہ آپ کو لازمی لائک بھی کریں گے, شیئر بھی کریں گے, اور اپنی رائے کا آپ ضرور ان چیزوں پہ عمل کریں گے. اپنے یوٹیوب چینل کو سیکیور کریں گے, بچائیں گے, اور انشاءاللہ آپ کسی کی ٹپس پہ ورک کریں, ٹھیک ہے. ٹپس پہ یعنی کہ بات سنیں, پوری بات سنیں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جس طرح لوگ بتا رہے ہیں دیتے ہیں کہ بھائی آپ ایسا کام کرو, اس پہ آپ اگر آپ ٹرک لگائیں گے تو آپ کے سبسکرائبر بڑھ جائیں. یہ سب جھوٹ ہے. یہ جی میل آئی ڈی کو اس پہ کرو. میں سارا کچھ دیکھ چکا ہوں. میرے یوٹیوب چینل میں تقریباً 3 سے 4 سال ہو چکے ہیں. 2017 سے میں سوشل میڈیا میں 2013 سے ہوں, ٹھیک ہے. اسنیک ایپ پہ الحمدللہ میری ویڈیو وائرل ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد ٹک ٹاک پہ ہیں, انسٹاگرام پہ ہیں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں سوشل میڈیا سے 10 سال ہو گئے سوشل میڈیا پر ہوں, ٹھیک ہے. لیکن یوٹیوبر چینل جو ہے نا میں نے بنایا ہوا ہے 2017 سے, اور ورک کر رہا ہوں اس سے 1 سال ہو گیا ہے, ٹھیک ہے. 537 سبسکرائبر تھے. میں نے ہر میرے جو ٹیچرز ہیں ہر بات کو یاد رکھنا. آپ اپنے کہتے ہیں کہ یار آپ کی کوالیفیکیشن بھی ہم مانتے ہیں, ٹھیک ہے. کانفیڈینس, لیکن کانفیڈینس ہونا چاہیے, آپ کو سمجھانے والا ہونا چاہیے, آپ کا ٹیچر ہونا چاہیے. جب تک آپ کو کسی سے انفارمیشن, ریئل انفارمیشن نہ ملے, آپ غلط کام مت کریں. اپنے یوٹیوب چینل کو سیکیور کرنے کے لیے یہی میرے مشورے ہیں. انشاءاللہ آنے والے آپ سے بہت زبردست باتیں ہوں گی. امید ہے انشاءاللہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. میرے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.